नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि आज कल मुहर्रमुल हराम के दिन गुज़र रहे हैं। गम हुसैन और याद हुसैन से हम अपने सीनों को आबाद कर रहे हैं। नाज़रीन, मेरी आज की गुफ्तगू का मौजू है कि शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमें क्या पैगाम देती है और वाक़या करबला और शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने आलमी इस्लाम और आलमी इंसानियत को क्या पैगाम दिया है और क्या फ़िक्र व सोच अता की है। शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दरअसल दो फ़िक्र और दो सोचों के टकराव का नाम है, दो फ़लसफ़ाए ज़िंदगी के टकराव का नाम है। एक सोच ये थी कि ताकत ही हक है, जिसे यजीदियत कहते हैं और जो आज भी मौजूद है, यानी ताकत के साथ बना के रखी जाए, उसके साथ बिगाड़ी ना जाए, उसकी पैरवी की जाए। जबकि दूसरी इस सोच के साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सोच का टकराव था। आपकी सोच ये थी, आपकी फ़िक्र ये थी कि ताकत ही हक नहीं है, हक ही ताकत है और हक की ताकत के आगे, हक की राह में आपकी जान भी चली जाए और आपको कुचल भी डाला जाए तो आप फिर भी मर कर भी जिंदा व जावेद हैं। ताकत की परस्तश ना की जाए बल्कि हक का साथ दिया जाए और हक का साथ देते हुए आपकी जान भी चली जाए, आपकी जान भी कुर्बान करनी पड़े और आपको अगर कुचल भी दिया जाए तो आप फिर भी मर कर भी जिंदा हो जावेद हैं। यजीद जुल्म व बर्बरियत का नाम था, हुसैन इंसानियत का इस्तियारा था। यजीद जुल्म था, हुसैन अदल थे। यजीद जबर था, हुसैन सबर थे। ये अदलो ये जुल्म व अदल, सब्र व जबर का मुकाबला था। हुसैन सरासर वफा का नाम था, यजीद सरासर जफा का नाम था। हुसैन अमानत थे, यजीद खयानत का नाम था। हुसैन अमानत थे। ये इस तरह से जुल्म, जबर, खयानत, करप्शन, बर्बरियत यजीदियत बन गई और अमन, अदल, इंसाफ, सबर, जुरत हुसैनियत का जेवर बन गई, इंसानियत का जेवर बन गई। ये दो सोचों के टकराव का नाम था। इन दो फलसफों के टकराव ने उम्मत मुस्लिमा को, आलमी इस्लाम को और आलमी इंसानियत को ये बात समझाई कि इन दो के टकराव से करबला में इमाम आली मुकाम शहीद हो गए। आपकी शहादत ऐसी है कि आप शहीद होकर भी जिंदा हो गए, कि कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। अगरचे यजीद का तख्त बच गया, वो तख्त पर बराजमान हो गया, मगर वो तख्त पर बैठ कर भी हार गया और हुसैन शहीद होकर भी जीत गए, हुसैन शहीद होकर भी जिंदा हो गए। आपने हार और जीत का मेयार बदल दिया, आपने हार और जीत का मफहूम बदल दिया। हुसैन ने हार और जीत का मफहूम बदल दिया। आपने अपना सर तो कटवा दिया, अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर दिया। 72 तन तर करबला के तपते रेगजारों पर शहीद हो गए, सब कुछ कुर्बान करवा दिया, मगर आपने बातल के सामने झुकना गवारा ना किया। हुसैन वो जो ज़ेर तेग हंस के सो गया, यजीद वो जो जिल्लतों का नाम हो गया, हुसैन वो जो मर्ज़ी खुदा खरीद ले, यजीद वो जिसका कोई नाम भी ना ले। आपके बारे में ख्वाजा गरीब नवाज ने क्या खूब फरमाया कि सर दाद न दाद दस्ते दर दस्ते यजीद, हक्का के बिना ला इला अस्त हुसैन, कि हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सर तो दे दिया मगर अपना हाथ
اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں نہ دیا، ایک باطل کی بیعت نہ کی، اس کی پیروی اختیار نہ کی، اس کو اپنا حکمران نہ مانا۔ آپ نے جس طرح سے ایک شہید کی موت قوم کی حیات بن جاتی ہے، جس طرح ماچس کی تیلی کو جل جاتی ہے، خود تو جل جاتی ہے مگر اپنے پیچھے ہزاروں چراغ روشن کر جاتی ہے، شہادت امام حسین علیہ السلام قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے یہ پیغام دے رہی ہے کہ جب بھی حق و باطل کا معرکہ ہو، جب بھی ظلم و عدل کا ٹکراؤ ہو، جب بھی یزیدیت و حسینیت کا سامنا ہو تو ڈٹ جاؤ حسین کے انکار کی طرح، اور اسلام کی خاطر، اسلام کے بول بالا کی خاطر، حق کی سربلندی کی خاطر اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کر دو، اسلام کی قدروں کو پامال ہونے سے بچا لو، دین اسلام پر آنچ نہ آنے دو، اور اپنا سب کچھ قربان کر دو، اور کیونکہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، جب بھی شجر اسلام کو، دین کی قدروں کو آبیاری کی ضرورت ہو تو اپنا لہو دے کر اس کو آبیاری کر دو، عالم دین اسلام کی آبیاری کر دو، دین کی سربلندی کی خاطر اپنا سر بھی کٹوانا پڑے، نیزے کی نوک پر چڑھانا پڑے تو وہ بھی کر لو، کہ یہی حق کا راستہ ہے، یہی عدل کا راستہ ہے، یہی سچائی کا راستہ ہے، یہی ایمان کا تقاضا ہے، یہی وفا کا تقاضا ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، مگر میں کہتی ہوں کہ میرے امام عالی مقام نے اپنی جان بھی اس شان سے دی، اور جام شہادت بھی اتنی شان کے ساتھ نوش کیا، اتنی عظمت کے ساتھ، اتنی شان کے ساتھ جام شہادت نوش کیا کہ آپ کی شہادت پر شہادت کو بھی ناز ہے۔ ارے میرے امام عالی مقام نے وہ سجدہ کیا کہ جس پر سجدوں کو بھی ناز ہے، اس کی ہمت پر علی شیر خدا کو ناز ہے، اس کی ہمت پر علی شیر خدا کو ناز ہے، اس ذات پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے۔ ارے سجدے تو سب نے کیے پر اس کا نیا انداز ہے، اس نے وہ سجدہ کیا جس پر سجدوں کو ناز ہے، حسین نے وہ سجدہ کیا جس پر سجدوں کو ناز ہے، خدا کو ناز ہے، کیوں نہ ہو، نماز کو ناز ہے، سجدے کو ناز ہے، بلکہ خود خدا کو ناز ہے، اور کیوں نہ ہو کہ ارے سجدہ تو سب کرتے ہیں، زمین والوں بھی کرتے ہیں، آسمان والے بھی کرتے ہیں، عرش والے بھی کرتے ہیں، فرش والے بھی کرتے ہیں، حوریں بھی جنت میں کرتی ہیں، غلماں بھی کرتے ہیں، مگر جنتوں میں سجدہ کرنا آسان ہے، عرش کے سائے میں سجدہ کرنا آسان ہے، مگر جو سجدہ میرے حسین نے تلواروں کے سائے میں کیا وہ کوئی نہیں کر سکتا۔ لیکن جوان بیٹے علی اکبر کی لاش پر گھوڑے دوڑتے دیکھ کر بھی، اپنے معصوم ننھے علی اصغر کی گردن پر خنجر آر پار ہوتے دیکھ کر بھی، اور حضرت عباس علمدار کے بازو قلم ہوتے دیکھ کر بھی، محمد کی لاش تڑپتی دیکھ کر بھی، سکینہ کی پیاس سے بلکتے دیکھ کر بھی، اپنا سر نیزے کی نوک پر چڑھا کر بھی، تلاوت قرآن سنا کر بھی، جس حسین نے کربلا کے تپتے ریگزاروں پر بارگاہ الہی میں سجدہ کیا، جو سجدہ حسین نے بارگاہ الہی میں تپتے ریگزاروں پر کیا، اس پر سجدوں کو بھی ناز ہے، اس پر خود خدا کو بھی ناز ہے۔ حسین قربان جائیں تیرے صبر پر کہ تو نے مصطفیٰ کے کندھوں کی سواری کی لاج رکھ لی، اے حسین قربان جائیں تیری جرت پر کہ تو نے فاطمہ کے دودھ کی لاج رکھ لی، اے حسین قربان جائیں تیری شجاعت پر، تیری استقامت پر کہ تو نے علی حیدر کرار کے فرزند ہونے کا حق ادا کر دیا، تم نے حسن مجتبیٰ کے بھائی ہونے کا حق ادا کر دیا، اے حسین قربان جائیں کہ تو نے اپنے جسم پر
तीरों के वार खा कर भी, अपनी गर्दन कटवा कर भी, नेज़े की नोक पर चढ़ा कर भी अपनी गर्दन कटवाना तो गवारा कर ली, 72 तन करबला के तब तेरे गुजारों पर कुर्बान करना तो गवारा कर लिए, मगर नाने के दीन की लाज रख ली, दीन मुहम्मदी पर आँच न आने दी, हक का बोल बाला कर दिया। तूने इंसानियत को आज़ादी का, हुर्रियत का पैगाम दिया, तूने बातल से टकराने का रास्ता दिखाया, तूने अजीमत का रास्ता दिखाया, तुमने जुल्म के खिलाफ, जबर के खिलाफ कलमा हक बुलंद करने का रास्ता दिखाया, तूने जुल्म और जबर की में पिसी हुई इंसानियत को हक का बोलबाला करने के लिए कलमा हक बुलंद करने का दरस दिया। अरे इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। इस तरह शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस्लाम की बका, इस्लाम के इर्तिका का ज़ामन बन गई, और आपकी शहादत ने इंसानियत को और तमाम उम्मत को ये दरस दिया कि अमली जिद्दोजहद इस्लाम के लिए अगर कुर्बानी की ज़रूरत पड़े तो सब कुछ कुर्बान कर दो, अगर इस्लाम के लिए, अमन के लिए मक्का को भी छोड़ना पड़े तो छोड़ दो। आपने अमन का पैगाम दिया, आपने इंसानियत को अमली जिद्दोजहद का पैगाम दिया। अल्लाह तबारक ताला हमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के पैगाम को समझने की तौफीक दे, आपकी पैरवी की तौफीक दे, आपकी इत्तबा की तौफीक दे, हमें सही मानों में हुसैनी बनाए, हमें सही मानों में हुसैनियत के नक्शे कदम पर चलने वाला बनाए कि जो हुसैनी नहीं है वो मुस्तफ़ा का भी नहीं, जो हुसैन का नहीं वो मुस्तफ़ा का नहीं, और जो मुस्तफ़ा का है वो हुसैन का है, जो हुसैन का है वो मुस्तफ़ा का है। के साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। नाज़रीन, अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अल्लाह ताला हम सबका हामी व नासिर हो।